बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा बहुत बड़ी बड़ी कस्में खा रहे हैं। बात कस्मों तक आ गई है। ये माजरा क्या है, इसके ऊपर बात करने जा रहा हूँ। बहुत डिटेल से बात करूँगा। साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा एक साबिक जनरल के बेटे की शादी में शरीक थे और उस शादी की जो तकरीब है उसके अंदर पाकिस्तान के बहुत ही क्रेडिबल जर्नलिस्ट मुमताज़ सहाफ़ी जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, जो हमारे उस्ताद मोहतरम हैं, सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद मालिक साहब और सीनियर सहाफ़ी हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब भी मौजूद थे। उस शादी की तकरीब में क्या हुआ, ये वाक़या पाकिस्तान के बहुत ही क्रेडिबल जर्नलिस्ट जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब ने सीनियर एंकर पर्सन जियो न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन शाहजेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में बताया। और जब शाहजेब खानज़ादा साहब ने सवाल किया कि पता चला कि जी जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो कस्में खाने पर आ गए, तो शामी साहब ने इस बात का इजहार करते हुए, इस बात को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए ये बात कही। और फिर उन्होंने बताया कि जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो उस शादी की तकरीब में मौजूद थे। हमारे साथ उनकी बातचीत हो रही थी, खुशगवार अंदाज में मुलाकात हुई। वहाँ पर ज़हरी बात है, सब मिल जाती हैं शादी की तकरीब में, सब एक साथ हो जाती हैं। तो उन्होंने बताया कि जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब ने सहाफ़ियों से मुतल्लिक अपने गिले शिकवों का, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। ज़हरी बात है, वो होता था ना कि यार मेरे दौर में जब सहाफ़ी इतना खुल कर बोलते थे, और वो जो आपको पता है कि बाजवा डॉक्ट्राइन, जिसको डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी का नाम दिया गया था और कहा गया था कि जी जो बाजवा डॉक्ट्राइन है वो किस तरह से मीडिया को किस तरह से हाईजैक किया जा रहा है। और पाकिस्तान के बहुत से क्रेडिबल जर्नलिस्ट थे, जनाब इम्तियाज़ आलम साहब थे, तलत हुसैन साहब थे, मतीउल्लाह जान साहब थे, नुसरत जावेद साहब थे, किस तरह इमरान खान के दौर में इन पर पाबंदियाँ लगी, नजम सेठी साहब थे, सबको याद है। तो शामी साहब के जो अल्फाज का चुनाव है वो बहुत खूबसूरत है और बड़ा धीमा अंदाज़ है उनका, बहुत धीमा लहजा है, बहुत खूबसूरत उनकी तहरीर होती है। और जो वो कॉलम्स लिखते हैं, जो उनकी एक जो तज्ज़िया करने का अंदाज़ है वो बहुत अच्छा है, लोग उसको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। तो शामी साहब ने जी बताया कि वहाँ पर बाजवा साहब जो हैं वो कस्में खा रहे थे और उन्होंने कुरान पाक, छोटा कुरान पाक जेब से निकाला और उस पर उसको सामने रखते हुए कहा कि जी मैं कुरान पाक की कसम खाता हूँ, मैं कसम खाकर ये बात करता हूँ, मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब ना हो। और मैं ये बात सबके सामने कह रहा हूँ। कुरान पाक को हाथ में रखकर, छोटा कुरान पाक हाथ में रखकर वो ये बात कर रहे हैं कि नवाज शरीफ को बैरून मुल्क भेजने में मेरा कोई किरदार नहीं था। उन्होंने कहा कि इस हवाले से मैं ये बात क्लियर कर दूं कि नवाज शरीफ को बैरून मुल्क भेजने में मेरा कोई किरदार नहीं था। ये बात जब शामी साहब ने और उन्होंने मोहम्मद मालिक साहब ने सुनी, तो हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब भी वहाँ पर थे, लेकिन वो चूँकि थोड़ा आई थिंक दूर थे, सुनने में आया। तो शामी साहब ने ये बात जनाब शाहजेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में कही, तब कही जब शाहजेब साहब ने सवाल किया कि सुना शामी साहब बाजवा साहब कस्में खाने पर भी आ गए हैं और मामलात इतने बिगड़ गए हैं कि वो कस्में खा रहे हैं। तो शामी साहब ने फिर बताया कि वो जी जेब से वो छोटा कुरान पाक उन्होंने निकाल कर उन्होंने ये बात की कि मुझे जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब ना हो, और वो कस्में खा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जी मैं इस मामले में मेरा कोई रोल नहीं था, मैंने नवाज शरीफ को बाहर नहीं भेजा था। वो अपनी वालदा की कब्र की कसम खाने लग पड़े और उन्होंने अपनी वालदा की कब्र की कसम खाई। उन्होंने कहा कि मैं अपनी वालदा की भी कब्र की कसम खाता हूँ कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब ना हो। फिर इमरान खान के मामले पर उन्होंने बात की और उन्होंने कहा कि टीवी पर उन्होंने बताया शामी साहब ने कि बाजवा साहब ने हमारे सामने ये बात की और कुरान पाक पर हाथ रखकर उन्होंने कहा और बताया, और ये भी बताया कि इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करने में हमारा कोई किरदार नहीं था। उन्होंने कहा कि मुझे मेरी वालदा की कब्र नसीब ना हो, मैं अपनी वालदा की कब्र की कसम खाकर कहता हूँ कि इमरान खान की हुकूमत ख़त्म करने में हमारा कोई किरदार नहीं था। उन्होंने कहा कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुझे शफाअत नसीब ना हो अगर मैं झूठ बोलूं, और मैं आपको खुद कह रहा हूं कि हमारा उसमें कोई रोल नहीं था।
ہم نے کوئی کسی قسم کا کوئی کردار ادا نہیں کیا، یہ باجوہ صاحب باتیں کر رہے ہیں۔ پھر باجوہ صاحب نے کہا کہ ایکسٹینشن کا نہ میں نے کوئی اظہار کیا، نہ میری کوئی خواہش تھی۔ ایکسٹینشن کے اوپر بھی انہوں نے کہا، یہ 3 معاملات کے اوپر انہوں نے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز شریف کو بیرون ملک بھیجنے میں میرا کوئی کردار نہیں تھا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ عمران خان کی حکومت کو گرانے میں، اس کو ختم کرنے میں، یہ سائفر کے معاملے میں ہمارا کوئی کردار نہیں تھا۔ تیسرا انہوں نے کہا کہ ایکسٹینشن کے اوپر میں نے کسی قسم کی کوئی خواہش کا اظہار نہیں کیا، نہ میں چاہتا تھا کہ مجھے ایکسٹینشن ملے۔ انہوں نے تو یہ بھی کہا، اور 3 باتیں جو انہوں نے کی وہ قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر کہیں، اور انہوں نے کہا کہ میں اپنی والدہ کی قبر کی قسم کھاتا ہوں مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب نہ ہو کر میں جھوٹ بولوں۔ اب دیکھیں یہ معاملات یہاں تک آ گئے ہیں، اور پاکستان میں دیکھیں میں کوئی زیادہ لمبی چوڑی باتیں نہیں کرنا چاہ رہا، پاکستان میں اس قسم کے واقعات، اس قسم کے معجزات رونما ہوتے رہے ہیں، ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں۔ ماضی بعید میں اگر ہم جائیں تو دیکھیں کہ پاکستان کے وزرائے اعظم کے ساتھ کیا ہوتا رہا، اور پھر جس طرح عدالتیں پولیٹیسائز ہوئیں، جس طرح سے پاکستان کی جوڈیشری پولیٹیسائز ہوئی، جس طرح سے پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ نے خود کو پولیٹیسائز کیا، تو سر اداروں کے اوپر تو الزامات ہر دور میں لگتے رہے ہیں۔ سیاستدانوں کو تو پاکستان میں سویلینز کو تو بہت برا کہا جاتا ہے، سویلینز کو غدار قرار دیا جاتا ہے، ان کے کردار کو داغدار کیا جاتا ہے، ان کے اوپر ہزاروں کیا بے شمار الزامات لگائے جاتے ہیں، لیکن جب بات آتی ہے سابق جرنیلوں کی، سابق ججوں کی، تو پھر ان کا احتساب پاکستان میں کیسے ہو سکتا ہے؟ اب دیکھیں نا کہ پاکستان میں اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ جی اس کو لا کر قانون کے کٹہرے میں کھڑا کر دو، وہ جنرل ریٹائرڈ اسلم بیگ صاحب کو بلایا تھا نا، جو سابق چیف آف آرمی اسٹاف تھے، ان کو سپریم کورٹ نے بلایا تھا، تو انہوں نے کہا تھا سپریم کورٹ ڈیسیژن انڈر مائی فٹ، انہوں نے اتنی بڑی بات کر دی تھی، تو اس کے بعد تو بات ہی ختم ہوگی۔ اور شامی صاحب پاکستان کے وہ کریڈیبل جرنلسٹ ہیں جو مستند صحافت کرتے ہیں، جو ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں، جو بہت آنسٹ ہیں، بہت انٹیگریٹی والی شخصیت ہیں، اور شامی صاحب کے سامنے جو یہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب باتیں کر رہے ہیں، سر دراصل یہ خبر نے تہلکہ مچا دیا ہے پاکستان کی سیاست کے اندر، پاکستان کے سیاسی نظام کے اندر۔ اس خبر نے تہلکہ مچا دیا ہے کہ شامی صاحب کے سامنے کھڑے ہو کر ایک اتنے بڑے عہدے پر فائز رہنے والے سابق چیف آف آرمی اسٹاف، فوج کے سربراہ کو، فوج کے سابق سربراہ کو یہ گواہیاں دینی پڑ رہی ہیں کہ بھائی میں کچھ نہیں کیتا، میں نواز شریف کو باہر نہیں کلیا، میں عمران خان دی حکومت نہیں ڈگی، میں کوئی ایکسٹینشن نہیں منگی۔ یہ 3 معاملات کے اوپر ان کو اپنی صفائی میں یہ بات کرنی پڑ رہی ہے، اور ان کو قسمیں کھانی پڑ رہی ہیں، اور وہ اپنی والدہ کی قبر تک کی قسم کھا رہے ہیں۔ معاملات تو یہاں تک آ گئے ہیں سر، معاملات تو یہاں تک آ گئے ہیں۔ اور شامی صاحب جو ہیں ان کے سامنے جو یہ باتیں ہو رہی ہیں، ادھر حفیظ اللہ نیازی صاحب اور محمد مالک صاحب بھی موجود تھے، یہ دونوں بھی بڑے کریڈیبل جرنلسٹ ہیں۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں ان کے والے سے انہوں نے بات کی ہے، میں نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے سامنے بات کروں گا۔ شامی صاحب جو ہیں ان کی ماشاءاللہ جو الفاظ کا چناؤ ہے اور منظر کشی وہ بہت زبردست ہے۔ تو شامی صاحب کی بات شاہ زیب خان زادہ صاحب کے پروگرام میں جنہوں نے کہی ہے، تو سر اب اندازہ لگا لے کہ پاکستان کے صحافی ٹویٹس کر رہے ہیں کہ یہ نوبت آ گئی ہے کہ باجوہ صاحب کو قسمیں کھانی پڑ رہی ہیں۔ اور میں اس کے اوپر زیادہ بات نہیں کروں گا یار، پھر لوگ کہتے ہیں اس پہ لوگ مذہبی جو ہیں رجحانات بھڑک جاتے ہیں یا قسمیں کھا کر، یہ بات ویسے بھی کی جا سکتی تھی، لیکن ٹھیک ہے، باجوہ صاحب جو سمجھتے انہوں نے کیا، وہ اپنے کردار کے مطابق جو کرنا چاہتے ہیں ان کو رائٹ ہے، وہ بھی ایک انسان ہے، ظاہری سی بات ہے، جو ان کو لگا ہو سکتا ہے کہ وہ ٹھیک بول رہے ہوں، لیکن اللہ کی عدالت میں تو ہر چیز کا حساب ہونا سر۔ اگر عمران خان صاحب غلط ہیں تو عمران خان صاحب کو دینا پڑے گا، اگر باجوہ صاحب غلط ہیں تو باجوہ صاحب کو دینا پڑے گا۔ میں اس کے اوپر زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔